वक्फ बांटा जाता है मसाजिद के लिए। कोई आदमी अपने नहीं है बल्कि मसाजिद के लिए, मदरसों के लिए, दीन के लिए जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 9 लाख एकड़ जमीन हिंदुस्तान में औकाफ की है। ये बड़ी शान की बात है। हम हिंदुस्तानी होकर अल्लाह के रास्ते में बहुत सारी जमीनों को जो है दिया गया है ताकि हमारे मुसलमान भाई मस्जिदें चलाने में, दरगाह चलाने में, मदरसे चलाने में कहीं पीछे ना हटे, किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़े। इसी निस्बत से जो औकाफ को दिया गया है, इसी के अंदर 1947 के बाद जो है हजारों साल से औकाफ की जमीन है। 1947 अगस्त 15 को जो है हमें आज़ादी मिली, फ्रीडम मिला, तो उसके बाद जो है 1952 के अंदर वक्फ बोर्ड बनाया गया। ये वक्फ बोर्ड के मातहत के अंदर जो है इसके एक सिस्टम से जो है इसको इस्तेमाल करे, मदारिस के लिए, मस्जिदों के लिए, इमामों की तनख्वाह के लिए, मुअज्जिनीन के लिए और मसाजिद के और मदरसे के उस्तादों के लिए, तमाम जितने भी हमारे दीनी जो ऑर्गेनाइजेशंस है, ये ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए जो औकाफ को रखी गई, आज भी वो उसका पैसा, उसकी आमदनी जो है उसी को इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अभी जो 2025 में इसको वक्फ अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो है इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। ये चेंजेस करने की वजह से, तरमीम कहते हैं, इसके अंदर जो चेंजेस करने की वजह से मुसलमानों को किसी किस्म का फायदा नहीं बल्कि नुकसान है। और हुकूमत कहती है हम तुम्हारी फलाह बहबूद के लिए, तुम्हारी भलाई के लिए हम कुछ काम कर रहे हैं। हमारी भलाई का तुमने सोचा है 10 साल में एक काम बताओ। जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो चीज जो इम्प्लीमेंट कर रही है, तो हमारी भलाई का जो स्कीम एक भी हो तुम बता लो, हम तुम्हारे साथ देने के लिए तैयार है। तो इसीलिए तो कहने की बात यह है इसके अंदर कुछ भी हमारी भलाई नहीं है। आज जो है वक्त का पूरा पावर से निकाल कर जो है इसको गवर्नमेंट में तब्दील किया जाता है। तो आज वक्त का इसके अंदर कोई मातहत नहीं, गवर्नमेंट पूरा इसके अंडर में लेकर जो अपनी मर्जी के हिसाब से औकाफ को बरतने के तमाम मंसूबे बनाए जाते हैं, इसको पूरे मुसलमान कौम जो है तहे दिल से इसको रिजेक्ट करती है। वी आर रिजेक्टिंग वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025। तो जो है इसलिए कि इसमें हमारे मुसलमानों की भलाई कुछ भी नहीं। आज हुकूमत चाहिए ये जमीन किसी को दे सकती है, किसी कारपोरेट को दे सकती है, किसी लोगों को घर मदारिस के लिए दे सकती है। तो इसके पूरा मकसद इसके पीछे क्या है, तो मुसलमानों को बहुत बड़ी जायदाद जो पहले, इसके बाद ये मिलिट्री के बाद, रेलवे के बाद हर जो बड़ी प्रॉपर्टी जो है इंडिया में वक्फ की है। तो फिर ये हमारी शान है। ये हम किससे लिए नहीं, कभी इंडियन गवर्नमेंट से हमें 100 एकड़ नहीं लिए। जो पहले से हमारे बड़े जो हजरात हैं वक्फ बोर्ड हमारे नाम पर दिए 100% से मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन। ये पूरा मुसलमानों की मातहत है, मुसलमानों की जायदाद है, इसका पूरा फायदा मुसलमानों को पहुंचना। तो इसी निस्बत से जो अमेंडमेंट एक्ट बने इसके अंदर जो है तमाम वक्त के जितनी भी चीज़ें हैं उनको निकाल कर है बाजू रख के अंडर गवर्नमेंट के अंदर ले दी। इसके अंदर क्या फरमाया, सीओ को जो है कोई भी रह सकता है, चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, कोई भी सीओ एज ए गवर्नमेंट एम्प्लॉय उसको रह सकता है। तो इससे क्या है, तो हमारी फलाह बहबूद जो हमें सिस्टम किस तरह चलाना है, वक्त से कैसे फायदा हासिल करना है, ये तमाम बातें बाजू हट जाते हैं। आज हुकूमत चाहिए 100 एकड़ किसी मस्जिद की ज़मीन है तो किसी को प्लाट्स के जरिए, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए और किसी को देने का उसको इख्तियार आ चुका। तो धीरे धीरे जो बात कही जाती है तो सरापा पार्लियामेंट में झूठ बोलकर इस बिल के ऊपर बनाया गया। क्या बोलते हैं, वक्फ का जिस पर हाथ हो गए वक्फ की जमीन हो जाती। ऐसा है, हर चीज के लिए रिकॉर्ड होना, रजिस्ट्रेशन होना, उसका बैकग्राउंड पूरा होना। हाथ रखने से वक्फ की जमीन हरगिज नहीं हो सकती। ये लोगों को जो है झूठ फैलाकर वक्फ बोर्ड बोले, वक्फ बोर्ड अंडर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, वक्फ बोर्ड सेपरेट नहीं, दूसरे देश का नहीं, उसके भी रूल्स रेगुलेशंस है। गवर्नमेंट में जो हमें आर्टिकल्स दिए गए हैं, आज B.R. अम्बेडकर साहब आज हर मजहब के लिए जबरदस्त आर्टिकल्स बनाए हैं। मुसलमानों के लिए वक्फ रखा है, क्रिश्चियन के लिए क्रिश्चियन माइनॉरिटी रखा है, और दूसरों के लिए जो देवादाय का हर किसी का उनके अंडर में जो उनका ऑर्गेनाइजेशन पे चलता है। आज 100% हमारा प्योर मुसलमानों का था। इसके अंदर जो चेंजेस करके दूसरे ख्यालात से जो है इसके अंदर तरमीम करना चाहते हैं, ये तरमीम करना कौम मुसलमान हरगिज़ इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो इसीलिए हम ये बताना चाहते हैं हुकूमत को, गवर्नमेंट को हम ये बताना चाहते हैं, ये मुसलमानों में किसी ऊपर
اس کے اندر فائدہ نہیں ہے، اسے نقصان کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ آج ہماری پوری جائیدادیں کسی کارپوریٹ کو بانٹ دیا گیا، آج مسجد کیسے چلائیں گے؟ مسجد کے پیشوام کو، ہم غریب قوم ہیں، ہندوستان میں ہم مائنارٹیز ہیں، ہمیں غریب قوم ہے، محنت مزدوری کر کے جینے والی قوم ہے۔ اس میں بڑے بڑے کارپوریٹس امبانی اڈانی جیسے کوئی بھی نہیں، اتنے پراپرٹی والے نہیں۔ ہمیں جو ہے کوئی کام دھام کر کے دکان چلا کے اپنی مسجدوں کو چندہ پٹی کر کے رمضان کے چلانے والے، وہ ہمارے بزرگاں یہ چیز کو بہبود رکھنے کے لیے آج سینکڑوں ایکڑ دے چکی ہے۔ تو آج حکومت کو سوچنا چاہیے اس کی زمین کاٹ لیے تو لوگ کیسے بسر کریں گے، ان کی مسجدیں کیسے چلائیں گے، اماموں کے تنخواہ کیسے دیں گے، اس کو ڈیولپمنٹ کیسے کریں گے۔ اس کو حکومت کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ آج بھی کوئی بات نہیں ہے، حکومت جو بل بن گئی اس کو آج بھی واپس لے سکتی ہے، لیکن اتحاد کے طور پر مسلمان ریکویسٹ کرتے ہیں، سینٹرل گورنمنٹ آف انڈیا سے ریکویسٹ کرتے ہیں، جو بل بنائے ہیں وہ بل کو آپ برائے کرم واپس لے لیں، جو پہلا قدم اٹھا اس کو واپس لے لیں۔ مسلمان کی بھلائی چاہتے ہو تو ان کے لیے ڈیولپمنٹ کے آرگنائزیشنز بنائیں اور ان کے لیے ڈیولپمنٹ سکیمز بنائیں، ان کے جو پاورٹی لیول سے نیچے ہے ان کے لیے گورنمنٹ سے کچھ مہیا کرے، ان کے لیے لونز دے، اسی سرزمین کے ذریعے ان کو جو ہے کچھ فائدہ پہنچانے کی کوئی سکیم بنائے۔ ہم تہہ دل سے تمہیں مانتے ہیں۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، تو یہ بل جو پورا ہم پڑھ چکے ہیں اس میں کہیں بھی مسلمانوں کا فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہے۔ اسی لیے مسلمان آج روڈوں پر آتے ہیں کہ ہماری جائیداد چھینے جائیں گے، مسجدیں چھینے جائیں گے، درگاہیں نکال لیں گے، خانقاہیں نکال لیں گے۔ آج جو ہے بل بن کے 15-12 گھنٹے نہیں ہوئے، اتر پردیش کے اندر قبرستانوں کے اوپر بلڈوزر چلا کے پورا منہدم کر دیا گیا۔ یہ کہاں کی آزادی ہے؟ آج ہمیں مہاتما گاندھی جی نے برٹش والوں سے لڑ کر ہمیں بہت بڑا ڈیموکریٹک انڈیا دیا ہے۔ آزادی کے ساتھ جینے کے لیے ہر جو انڈین ہے، ہر جو ہندوستانی ہے آج فریڈم سے جینے کا ہے۔ آج ہمیں دنیا والے سے کہہ سکتے ہیں انڈیا میں جو فریڈم ہے ورلڈ میں کہیں بھی نہیں، ہندوستان میں جو فریڈم ہے آج دنیا کے کسی ملک کے اندر نہیں ہے۔ اتنا بڑا ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، ایک گریٹ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا۔ ہم سلیوٹ کرتے ہیں ہمارے کانسٹیٹیوشن کو۔ ہر ایک آدمی کا، چاہے کوئی مذہب کا کیوں نہ ہو، اس کا لحاظ رکھا، اس کی عزت رکھا اور اس کے تمام اس کے فلاح بہبود کے جتنے بھی رولز ہیں اس کو بنا کے رکھے ہیں۔ آج اس کو بدلنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ بدلنے کی کوششوں کو پھر تمام ہمارے امت مسلمہ منڈل بیتم چرلا سے درخواست کرتے ہیں، وہ تمام جو ہے اس کے اندر جو چینجز کرے ہیں پھر جو ہے سینٹرل گورنمنٹ سوچے اس کو نکالے۔ پہلے جو وقت کے رولز ہیں وہی اولڈ رولز کو ہمیں امپلیمنٹ کرے۔ اور تم کچھ چینج دینا چاہتے ہیں، ہم تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں، دو سینٹرل گورنمنٹ سے کچھ دینا چاہتے ہیں، غریب مسلمانوں کو دو، تم جگہ دینا چاہتے دو، ان کو ریزرویشنز پہ جگہ دو، اور ان کو ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں عزت کا کام کرو۔ ان کے لیے پاورٹی لیولز پہ سب سے نچلے حصے میں مسلمان قوم ہے، تو قوم کے لیے تم ڈیولپمنٹ پروگرامز کرو، سکیمز دو، سینٹرل سکیمز دو، اور سینٹرل کے جتنے بھی نوکری ہے اس کے اندر ان کے اندر تقریباً 10% کا ریزرویشن کرو، ہم تمہاری عزت کرتے ہیں۔ تو حضرات گرامی، یہ جو بھی بل لیا گیا اس سے مسلمان، پورے انڈیا کے مسلمان شکستہ ہیں، پریشان ہیں۔ تو آج ہمارے ساتھ کیا کیا جاتا ہے، اس واسطے ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں، یہ جو وقف امینڈمنٹ ایکٹ لیا گیا اس کو فوراً رد کر کے پھر دوبارہ ہماری چیز جو پہلے تھی 1947 سے جو چیز آتی ہے وہ وقف ایکٹ آتے ہیں، اسی ایکٹ کو کنٹینیو کرو۔ الحمدللہ ہماری چیز کو ہم حفاظت کر لیں گے، ہماری جائیداد کی حفاظت کر لیں گے۔ وقف از نتھنگ بٹ Allah's property. وقف از نتھنگ بٹ people's property. It is Allah's property used for only Muslim minority welfare programs. تو ہم چاہتے ہیں مسلمانوں کی بھلائی چاہتے ہیں، تو ہم بھی حکومت سینٹرل گورنمنٹ سے درخواست کرتے ہیں، عاجزانہ درخواست کرتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارا اولڈ سسٹم جو ہے اسی کو برقرار کرے، اس کے اندر کوئی مداخلت نہ کرے، جس کو چاہے اس کو امپلیمنٹ نہ